टिप। पाकिस्तान की मैंने आपको बता दिया कि हम अब पूरी तरह तैयार हैं कि ये बिल्कुल किसी गलत फहमी में ना रहना, और फिर ये जो जंग होगी आप जिम्मेदार होंगे। और ये जो पाकिस्तान के ऊपर आपने ये सोचा हुआ है कि आज़ाद कश्मीर पे कुछ हमें सबक सिखाने का, आप तैयार हो जाए, वक्त आ गया कि आपको एक सबक सिखाएंगे। नाज़रीन, मारूफ सहाफ़ी हारून रशीद ने यह दावा किया है कि हसास इदारों ने रिपोर्ट दे दी है कि भारत आज़ाद कश्मीर पर हमला करने की तैयारी कर रहा है। आज इस पर खुलासा करेंगे, लेकिन नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर लाजमी करें और बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर रिपोर्ट आपको वक्त मिलती रहे। स्टे ट्यून्ड विद अस। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेहदी हसन हाजिर है आज की ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ। नाजरीन, यहाँ पर हसास इदारों ने हुकूमत पाकिस्तान और पाक फ़ौज को रिपोर्ट दे दी है कि भारत मनसूबाबंदी कर रहा है आज़ाद कश्मीर पर हमला करने की। नाज़रीन, वो रिपोर्ट क्या है, आइए हम मारूफ सहाफ़ी हारून रशीद की ज़बानी इस डिटेल रिपोर्ट के बारे में सुनते हैं। स्टे ट्यून्ड विद अस। चीज़ को आप मुझे ज़रा वाज़ेह कीजिए। आपने कहा कि खुदा न खास्ता भारत ये सोचे बैठा है कि पाकिस्तान के ऊपर हमला हो, तो एजेंसीज ने क्या बताया कि क्या मामलात हैं जिनकी वजह से इस चीज़ के ऊपर शुबा है या वाकई कहा जा सकता है कि ऐसा हो रहा है? नहीं, वो तो हमेशा से इंडियन एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान का खात्मा चाहते थे। वो गांधी जी ने कहा था वजीरिस्तान की सरहद पे खड़े होकर कि हिंदुस्तान बामियान तक है, ठीक है। नेहरू ने कहा था कि जिस तरह सूरज की अव्वलीन किरणें शबनम के कतरों को तहलील कर देती है, पाकिस्तान खत्म हो जाएगा। वो कोशिश भी की कश्मीर में, तो अभी वो कहते नहीं है गिलगित बल्तिस्तान पे अजीत दोवल ने कहा नहीं था बलूचिस्तान को अलग करेंगे। जी बिल्कुल कहा था। अभी वजह क्या, पाकिस्तान का वजूद उन्हें गवारा ही नहीं है। हाय शिरोमूर्ति जी, रक्षाबंधन के दिन पे बलूचिस्तान की एक बहन आपको भाई मानकर आपसे कुछ कहना चाहती है। मेरा नाम करीमा बलूच है और मैं बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की चेयरपर्सन हूँ। बलूचिस्तान में आज कितने ही भाई लापता हैं, पाकिस्तानी आर्मी के हाथों या मारे गए हैं, और कई हज़ारों की तादाद में लापता किए गए हैं। तो बलूचिस्तान की बहनें आज भी अपने लापता भाइयों की राह तक रही हैं। उनमें से शायद वो सारे कभी भी लौट कर ना आएँ और उन बहनों का इंतज़ार कभी ख़त्म ही ना हो। लेकिन इस दिन के हवाले से हम आपसे ये उम्मीद लेकर आपके पास आपको ये कहना चाहते हैं कि आपको बलूचिस्तान की बहनें एक भाई की हैसियत से मानते हैं और आपसे ये उम्मीद रखते हैं कि आप बलूच जेनोसाइड, बलूचिस्तान में वार क्राइम्स और ह्यूमन राइट्स वायलेशन के ख़िलाफ़ इंटरनेशनल फोरम्स पर बलूचों की आवाज़ बनेंगे और तमाम उन बहनों की आवाज़ बनेंगे जिनके भाई लापता हैं। हम अपनी जंग खुद लड़ेंगे। हमें आपसे सिर्फ आप हमारी आवाज़ बन जाएं, उस जंग की आवाज़ बन जाएं और दुनिया के किसी भी कोने में उस आवाज़ को पहुंचाएं। हमें आपसे इतना चाहिए। और मैंने कुछ गुजराती में लिखा है, मैं वो भी आपसे कहना चाहती हूँ कि आपके अपने ज़ुबान में मैं रक्षाबंधन के दिन आपसे कुछ कहूँगी। जे तमे हमारा बलूचिस्तान नवास्ते खरू छे, एनो गनो गनो अभिमान मिन्नतवार। सवाए हमारे सब आमक लिबरल्स के सब तो नहीं, मतलब उसमें से जो लिबरल, जिन्हें बाद लोग लिबरल फाशिस्ट कहते हैं, खूनी लिबरल जिन्हें इमरान खान कहता है, जो पहले सोशलिस्ट होते थे, वो इस्लामी सोशलिस्ट होते थे, सेकुलर होते थे, फिर सोशलिस्ट, उससे पहले कम्युनिस्ट होते थे। ये अजीब व गरीब एक मखलूक है जो अपने मुल्क और अपने दीन से बेदार है, बाकी हर चीज़ इनका बेकार। इनके सिवा हम सब जानते हैं। अच्छा, पाकिस्तान जो है वो क्या उससे पहले दिन से अपनी बका की जंग लड़ रहा है, और पाकिस्तान 71 में तो बहुत ब्लंडर हमने किए,
لیکن یہ نہیں تھا کہ ان کا کوئی تعلق نہیں تھا. جو بھی تھے ہمارے داخلی معاملات تھے نا. وہاں کشمیر میں جو صورتحال ہے اس سے بدتر نہیں ہے. مشرقی پاکستان کے لوگ الگ تو نہیں ہونا چاہتے تھے. مشرقی پاکستان کے لوگوں کا تو یہ تھا کہ ہمارا آدمی اس کو اقتدار تو جو اس کا حق تھا وہ جھگڑے ہوتا ہے کہ دوسری طرف بحث چلی جائے گی. تو وہ تو دیکھو اسکول خالی کرا لیے گئے ہیں, لیکن ہم نے جنگ کو ٹالا ہے اور یہی اچھی حکمت عملی ہے. مگر ویکنیس کا تاثر نہیں دینا چاہیے. یہ بڑا تباہ کن ہوتا ہے. جتنے آپ ان حالات کی طرف نہ بڑھیں. جتنی آپ کمزوری ظاہر کریں گے دشمن اتنا دلیر ہوتا جائے گا. یہ جنگ نہیں لڑ سکتے ہم سے, اور لمبی جنگ تو بالکل ہی نہیں لڑ سکتے. اور ہم مسلمان ہیں, ہمارے لیے تو مرنا شہادت ہے, ہمارا ایمان ہے. ہمیں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لڑتے ہوئے ہمارے لیے اس سے بڑا تو کوئی اعزاز ہی نہیں ہے. صرف ایک یہی تاثر ہے ہارون صاحب کہ وہ تو مودی جو قرآن ہے یہ صرف کہتا ہے اپنی تم پرورش کے لیے کام کر رہے قرآن کہتا ہے تم سبھی تو مر گئے, یہ تو زندہ ہیں. وَمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ تو زندہ ہے, تو ہم رزق دیتے ہیں. وہ لڑیں گے کیا فائنلی؟ وہ تو جو بھی لوگ سیریس انالیسس کرتے ہیں, مثلا انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز لندن یہ کہتا ہے کہ جیسے ہی پاکستان پر حملہ ہوگا پاکستانی قوم متحد ہو جائے گی. کشمیر میں اگرچہ مونسون میں عام طور پہ جنگیں نہیں ہوتی کیونکہ ٹینک اور بختر بند گاڑیاں موو نہیں کر سکتی, لیکن وہ غالباً ایک سرپرائز دینا چاہتے. یہ ہے ایجنسیوں کی اطلاعات اور جو ہمارے سورسز ہیں مقبوضہ کشمیر میں بھی کوئی کسی نہ کسی طرح بعض اوقات رابطہ ہو جاتا ہے, وہ انہوں نے اس کی تصدیق کی. یعنی یہ تو کھلی ہوئی بات ہے نا, اس کے لیے خفیہ ایجنسی سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے کہ اسکول خالی کرائے جا رہے ہیں, ایل پی جی کے سلنڈر کہا جا رہا ہے, کس لیے؟ عام طور پہ تو نہیں ہوتا لیکن ممکن ہے. وہ جنگ کے لیے تو سپٹمبر ہے نا, وہ ستمبر میں ہی جنگ ہوئی تھی. وہاں جو ہے تقریباً ستمبر میں ہی مشرقی پاکستان میں ہوئی تھی. اب ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ اب پاکستان کے پاس ایک ایٹمی پروگرام ہے, پاکستان کے پاس میزائل ہے, پاکستان کے پاس بار ہارڈنڈ آرمی ہے, اور یہ وہ آرمی ہے جس کا دل دکھا ہوا ہے, جو حساب برابر کرنا چاہتی ہے. یہ وہ آرمی نہیں ہے ادھر پتہ ہے چھٹیوں کی 2-4 نہیں, انڈین آرمی میں 2-4 نہیں, 200-400 بھی نہیں, ہزاروں درخواستیں چھٹیوں کی آ گئی ہیں. صحیح کرنا تو وہ چاہتے ہیں. اور ان کی اسیسمنٹ میں چونکہ ان کے پاس طیارے بہت زیادہ ہیں, ٹینک بہت زیادہ ہے, ان کی بحریہ نسبتاً بہت بڑی, ان کی اسیسمنٹ ایک تو یہ پہلو ہے. اسیسمنٹ یہ ہے کہ پاکستان کو ہم کچھ علاقہ چھین سکتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں, ایک. اور چین سے جو بے عزتی ہوئی دیکھے نا, وہ تو بنا ہوا ارجن بنا ہوا ہے نا مہابھارت کا, کہ میں ہندوازم نافذ کر کے اس پورے علاقے میں رہوں گا, ہندوتوا اسی نظریے پہ ہندوتوا کے نظریے پہ. ویسے ارجن جو تھا وہ اور طرح کا تھا, وہ ویسے تاریخ کو ٹھیک رکھنا چاہیے. وہ تو کرشن مہاراج کرشن کے پاس گیا اور اس نے کہا میرے رشتہ دار ہے مہابھارت میں نہیں لڑنا چاہتا, رشتہ داروں سے کون لڑے؟ تو انہوں نے کہا تم سچ پہ؟ اس نے کہا میں سچ پہ ہوں. تو انہوں نے کہا سچائی کا کوئی رشتہ دار نہیں ہوتا. یہ تو ارجن, یہ تو کیا بنے, تو پاگل ہے. تو بھارتی عوام کی تسلی کے لیے ادھر مداخلت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کیونکہ چائنا سے بری طرح سے اتنی بے عزتی ہوئی ہے, اس قدر تذلیل ہوئی ہے, اتنی خفت اٹھانی پڑی. کہاں وہ اپنے آپ کو عالمی سطح کا لیڈر سمجھ رہا تھا, کہاں کیا یہ حال ہے کہ 72 گھنٹے تو گگی بندی رہی اور پھر تسلیم کیا کہ ہاں ہمارے کچھ آدمی مارے گئے ہیں, مگر ساتھی کا ہمارے علاقے پہ قبضہ نہیں کیا. تو مارے کیسے گئے؟ پھر ان کے علاقے میں گئے, تو خود ذمہ دار.